मार्च की 21 तारीख। या अल्लाह तेरा शुक्र कि तूने आज का दिन दिखाया और हमें कल के गुनाहों के एवज़ हलाक न कर डाला। मौला करीम, हमें आज तेरी मग़फ़रत और रहमत के ख़ास्तगार हैं। हमें अपने फ़ज़ल के अहाते में लेना और हमें वो अता करना जो हमारे लिए अच्छा हो। 21 मार्च 1857 हिंदुस्तान आज़ादी की जंग शुरू थी, जिसे अंग्रेज़ गदर कह रहे थे। ठीक उसी साल जापान में एक बहुत बड़ा ज़लज़ला आया जिसमें 1 लाख से ज़ायद अफराद लुक़्मा-ए अजल बन गए। 21 मार्च 1857 जापान में ज़लज़ले ने तबाही फैला दी। जापान, जिसने ज़लज़लों और एटम बम की तबाहकारियों की राख से तरक्की का राज पाया, आज जापान दुनिया भर में इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, ऑटोमोबाइल और दीगर बेशुमार अशिया में मेयार की ज़मानत समझा जाता है। कौमें जब तय कर लेती हैं कि मंजिल पानी है और फिर उसकी तरफ कदम उठाना शुरू कर देती हैं, तो तरक्की और खुशहाली के कोई भी चीज़ ऐसी नहीं होती जो उनके रास्ते में आ सके और वो तरक्की और खुशहाली पा लेती हैं। सिर्फ मकसद ये होता है कि वो मंजिल की तरफ कदम उठाना शुरू कर दें। हम चलते रहते हैं, लेकिन हमें ये नहीं मालूम होता कि हमारे चलने का मकसद क्या है। दुनिया भर में 21 मार्च पपट के दिलदादा वर्ल्ड पपेट्री डे मनाते हैं। हमारे यहाँ भी पपट के फ़न ने काफ़ी तरक्की की। फ़ारूक कैसर पीरज़ादा ग्रुप लाहौर में इसके काबिल ज़िक्र नाम हैं। पपट दुनिया भर में बच्चों में मकबूल है और बड़े भी इसे पसंद करते हैं। और बड़ों की पसंद की वजह इसकी ये है कि इसमें तल्ख़ बात हल्के फुल्के अंदाज में कहना आसान है। 21 मार्च वर्ल्ड पपेट्री डे। 21 मार्च नमीबिया का कौमी दिन भी है, यौम आज़ादी भी है। नमीबिया, जिसका दारुल हुकूमत विंडहोक है, WINDHOEK, सरकारी ज़ुबान इंग्लिश है। 93% लोग जो हैं वो काले हैं और 7% गोरे हैं। अफ्रीका के इस मुल्क ने साउथ अफ्रीका से 21 मार्च 1990 में आज़ादी हासिल की। इस मुल्क की आबादी जो है वो बैनुल-अक़वामी मेयार गुरबत से बहुत नीचे है, जबकि हीरे जवाहरात और सोना और चांदी इस मुल्क की मादनियात हैं। मुल्क की 15% आबादी जो है वो HIV पॉजिटिव यानी एड की बीमारी से मुतासर है। अल्लाह ताला इस मुल्क के अवाम को तौफीक दे कि वो बेहतर लाए अमल पर काम करते हुए अपने लिए बेहतर ज़िंदगी के रास्तों का तयन कर सकें। नमीबिया के लोगों को यौम आज़ादी मुबारक हो। 21 मार्च दुनिया भर में नस्ली इम्तियाज़ के ख़िलाफ़ भी दिन मनाया जाता है। नस्ली इम्तियाज़ को ख़त्म किया जाए, इसका पस मंज़र ये है कि 21 मार्च 1960 को पुलिस ने ओपन फायर के ज़रिए 69 कालों को कत्ल कर दिया था। हजूम पर गोली चला दी, जिससे 69 अफराद मारे गए। उसी दिन की याद में ये दिन मनाया जाता है। साउथ अफ्रीका में इस दिन को इंसानी हकूक़ का दिन कहते हैं। आज से 1400 वर्ष पहले जब इस्लाम ने अरब के अंधेरों में उजाला फैलाना शुरू किया, तो नस्ली इम्तियाज़ का ख़ात्मा कर दिया कि किसी काले को किसी गोरे पर इम्तियाज़ नहीं, किसी अरबी को किसी अजमी पर इम्तियाज़ नहीं। इम्तियाज़ का मेयार तक़वा मुकर्रर कर दिया गया। जो अल्लाह के नज़दीक बड़ा है वही बड़ा है, और जो अल्लाह के नज़दीक छोटा है वही छोटा है। बिलाल हबशी को सहाबा सैयदना बिलाल कहकर पुकारते थे और उनको सैयदना कहना अपने लिए फ़ख्र समझते थे। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो काले भी थे और ग़ुलाम भी थे, लेकिन जब सरवरे कौनैन की ग़ुलामी में आए तो दुनिया के फ़ातिह आपको सैयदना कहते थे। सैयदना यानी मेरे सरदार। 21 मार्च दुनिया भर में अर्थ डे के तौर पर भी मनाया जाता है, लेकिन अरब ममालिक में उसे मदर डे के तौर पर मनाते हैं। अर्थ डे इस दुनिया को और इस दुनिया के माहौल को बेहतर बनाने के लिए आगाही का दिन है। अमेरिका में 22 अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है और बहुत सारे और ममालिक में भी। ये दुनिया भर में मुख्तलिफ दिन सिर्फ जो हैं इसलिए भी शायद हैं कि पहले तो इसी को 21 मार्च को मनाया जाता था, लेकिन
امریکہ کے ایک سینیٹر نے اس کو 22 اپریل کو منایا، اور پھر اس کے بعد سے یونائٹڈ نیشن نے بھی امریکہ میں اور امریکہ سے جو متعلقہ لوگ ہیں وہ اس کو 22 اپریل ہی کو مناتے ہیں، لیکن بہت سارے ممالک اس کو 21 مارچ کے دن بھی مناتے ہیں۔ 21 مارچ ہو یا 22 اپریل ہو، ہمیں سوچنا ہے کہ اس دنیا کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں۔ یہ دنیا ہمیں اپنے بچوں سے ادھار ملی ہے، اور ہمیں اپنے بچوں کو اسے واپس کرنا ہے۔ اگر اس سے بہتر نہیں تو کم از کم ایسے ہی جیسی ہمیں ملی تھی۔ آئیے ہم اس دنیا کو پرامن اور خوبصورت بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ 21 مارچ جو ہے وہ ایک ایسا دن بھی ہے جب دن اور رات برابر ہوتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ ایران میں یہ نوروز کے طور پر منایا جاتا ہے۔ ان کا عید کہلاتی ہے ایرانیوں کی، اور اس کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ وہاں سے ان کا نیا سال جو ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ تو 21 مارچ ایرانی کیلنڈر کے حساب سے نئے سال کا پہلا دن۔ اچھا، جب لیپ کا سال ہو تو پھر 20 مارچ کو جو ہے وہ نیا سال شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایرانی لوگوں کو نیا سال مبارک ہو۔ 21 مارچ آج یوم شاعری بھی ہے۔ دنیا بھر میں شاعری کا دن منایا جاتا ہے۔ 1999 میں پہلی مرتبہ یونیسکو نے 21 مارچ کو یوم شاعری قرار دیا۔ مقصد یہ تھا کہ شاعری لکھنے، پڑھنے اور چھاپنے کے جو ہے انڈسٹری جو ہے اس کو فروغ دیا جائے، لوگوں کو بتایا جائے کہ شاعری کیا ہوتی ہے، شاعری پڑھنی چاہیے، شاعری لکھنی چاہیے، اور پبلشرز کو توجہ دلائی جائے کہ وہ شاعری چھاپیں۔ پاکستان میں اس دن مختلف تنظیمیں مشاعروں کا بندوبست کرتی ہیں، بڑے بڑے شاعر آتے ہیں وہاں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ دور افتادہ شہروں اور گاؤں میں بھی بسنے والے شاعروں کو ان کی پذیرائی ہو اور ان کی کتابوں کو چھاپنے کی طرف توجہ دی جائے۔ پاکستان کے مختلف سرکاری ادارے جن کی تعداد 1 درجن سے زیادہ ہے، اور جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ادب اور ادیب کی خدمت کرتے ہیں، وہ اپنے دعووں کے ساتھ بھی وہی سلوک کرتے ہیں جو ہر وعدے کے ساتھ، ہر دعوے کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا۔ اس وقت میں چند ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے اس وقت جو ہے شاعر اور شاعری کے حوالے سے میر صاحب کا شعر جو ہے وہ یاد آ رہا ہے، میر تقی میر، جو کہتے ہیں کہ مجھ کو شاعر نہ کہو میر، کہ صاحب ہم نے درد و غم کتنے کیے جم تو دیوان کیا۔ میر نے بہت لکھا، لیکن کہا جاتا ہے کہ میر کے 72 نشتر جو ہیں وہ مشہور ہیں، یعنی اس کے جو ہیں 72 شعر ایسے ہیں جو بالکل نشتر کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اچھا، یہ جو 72 شعر ہیں، مختلف لوگوں نے مختلف شعروں کو ان کے نشتر کہا ہے یا ان کے پسندیدہ کہا ہے۔ ایک غزل کے چند اشعار جو ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ مجھے یہ پسند ہے اور حسب حال بھی ہے۔ الٹی ہو گئیں سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا۔ عہد جوانی رو رو کاٹا، پیری میں لیں آنکھیں موند، یعنی رات بہت تھے جاگے، صبح ہوئی آرام کیا۔ ناحق ہم مجبوروں پر یہ تہمت ہے مختاری کی، چاہتے ہیں سو آپ کریں ہیں، ہم کو ابس بدنام کیا۔ یہاں کے سپید و سیاہ میں ہم کو دخل جو ہے سو اتنا ہے، رات کو رو رو صبح کیا یا دن کو جوں توں شام کیا۔ یہ تھے میر تقی میر۔ آج